अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पिछले कई दिनों से जी सुहेल वड़ाइच ने शोर डाला हुआ था। कॉलम पर कॉलम, कॉलम पर कॉलम, धमकी पर धमकी, हैट्रिक कर दी कॉलम लिखने की। पहले कॉलम के अंदर कहा कि खबरदार, आपको माफी मांगनी पड़ेगी, माफी मांग लो एस्टैब्लिशमेंट से। जिन्होंने माफी मांगी वो फरिश्ते बन गए, जिन्होंने माफी नहीं मांगी वो शैतान बन गए। दूसरा कॉलम लिखा, उसके अंदर बताया कि जिसने डील नहीं की थी वो तख्ता दार पर लटक गया था। जिन लोगों ने डील कर ली वो आज पावर के अंदर हैं, वो कामयाब सियासतदान हैं। लिहाजा इमरान खान जज्बात से मत सोचे, यूट्यूबर्स की बातों में मत आए, ये तारा मसीह वाला किरदार अदा करेंगे। फिर तीसरा कॉलम लिखा। तीसरे कॉलम के अंदर सुहेल वड़ाई साहब ने कहा अस्करियत और अक्सरियत, यानी अक्सरियत जो है वो करप्ट है, नाअहल है, 2 नंबर है, काबिल नहीं है। अक्सरियत और अस्करियत का एक पेज पर होना जरूरी है। यानी वो सिलसिला आपने देखा जो चापलूसी की सुहेल वड़ाई साहब ने हद की, और उस पर नुसरत जावेद साहब ने कहा कि ये जो जितना बेहुदा कॉलम था, अगर मैं इस पर राय दे दूं हो सकता है मैं पब्लिक न्यूज पे अपनी नौकरी न बरकरार रख सकूं। तो इतना ये बेहुदा कॉलम और मशवरे जो है वो सुहेल वड़ाइच की जानब से दिए गए। बहरहाल जिस शख्सियत के लिए ये कॉलम लिखे जा रहे थे, कैदी नंबर 804, आज उनकी जानब से जवाब आया है। जवाब से पहले आपसे गुजारिश है, इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक किया करें, शेयर किया करें, और अपनी राय का इजहार कमेंट्स बॉक्स के अंदर जरूर किया करें। अच्छा, कैदी नंबर 804 का जो जवाब आया, बड़ा जिसे कहते हैं ना क्लियर एंड क्रिस्टल, दो टोक, मुंह तोड़, किसी सूरत कोई डील नहीं होगी, तारीख रात के बाद सहर होगी। खान कहता है सुहेल वड़ाइच एंड कंपनी कोई डील नहीं है, साफ इनकार। खान कहता है कर लो जो करना है, साफ इनकार, कोई डील नहीं है। लंबे लंबे कॉलम लिख लो, 1 दर्जन लिख दो, कोई डील नहीं है। तारीख रात है ना, मुश्किल वक्त है, सुबह भी होगी। अल्लाह ताला कुरान में फरमाती है ना, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। खान कहता है कोई मसले वाली बात नहीं है, कोई मसले वाली बात नहीं है, कोई डील नहीं होगी किसी तरह की। अच्छा, बड़ा वाज़ेह जवाब। सुहेल वड़ाई साहब के लिए तो ये थप्पड़ है कि इतने कॉलम अपने आप को रुसवा किया। जवाब क्या आया? कोई डील नहीं, भाग जाओ। अच्छा, उसके बाद जो अडियाला से गुफ्तगू रिपोर्ट हुई है, सलमान अकरम राजा भी आज पहुंचे हुए थे, लेकिन जो बैरिस्टर अली बुखारी हैं, सिर्फ उनकी आज इमरान खान से मुलाकात हो गई है। सलमान राजा कहते हैं इमरान खान का हुक्म है कि ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ना, तो इमरान खान के हुक्म पर अमल होगा। इमरान खान ने पैगाम दिया है कि सारे लोग हुकूमती सतह पर भी, जाती सतह पर भी सैलाब मुतासरीन की मदद करें, क्योंकि पूरे मुल्क के अंदर सैलाब की सूरत हाल है। अब जिस जगह पे क्लाउड ब्रस्ट नहीं भी हो रहा, अब हुकूमतों को अपनी नाइली छुपाने का मौका मिल गया। जैसे कराची क्लाउड ब्रस्ट हो गया जी, हर जगह पे क्लाउड। वो वैसे ही आपके इंतजाम नहीं है, नालों पर कब्जा हो चुका है, नाले भरे हुए हैं, लोग डूब के मर जाते हैं, सड़कें उखड़ी हुई हैं, क्लाउड ब्रस्ट हो गया। तो बहरहाल खान की जानब से कहा गया है कि मदद करें सलाम मुतासरीन की। तारीख जितनी मर्जी लंबी हो जाए, तारीख रात जितनी मर्जी लंबी हो जाए, उसके बाद तलुए सुबह जरूर होती है। मेरा तमाम पाकिस्तानियों के लिए पैगाम है, आपने घबराना नहीं है। कैद के अंदर बैठा हुआ, शदीद गर्मी के अंदर पिछले 2 सालों से, अब 2 साल से ऊपर अरसा हो गया, वो जो आजाद घूम रही कौम है, उसको कह रहे हैं आपने नहीं घबराना, आपने थकना नहीं है। इंशाअल्लाह इंसाफ का सूरज भी तलू होगा। ये खान ने अपनी कौम के लिए पैगाम भेजा, जो कहते हैं चलो यार खान भी आप क्या कर रहा है, क्या जिद अना है, एक दफा हल्की फुल्की माफी मांग। पीटीआई के अंदर से लोग कहते हैं, ये लतीफ होसा साहब, अली मोहम्मद खान एंड कंपनी, वो कहते हैं वो साले जाफर की खबर नहीं आई थी कि पीटीआई के अंदर गौर शुरू हो गया है कि माफी शाफी अगर मांग ले। लेकिन माफी मांगने का मतलब पता है क्या होता है? इकरारे जुर्म करना, कि आप जुर्म को कबूल कर ले कि हां मुझसे गलती हुई है और मैं माफी का तलबगार हूं। अब फिर अदालतों पर है, रियासत पर है कि वो माफ करती है या नहीं। वो कहते नहीं गलती की सजा, तो फिर एक उल्टा जैसे चाल। लेकिन पीटीआई के अंदर से लोगों ने कहना शुरू कर दिया, हाँ यार माफी वाला ऑप्शन खुला है ना, दरवाजा खुला है, तो इसका ऑप्शन को अवेल करना चाहिए। सिंध हुकूमत ने कल कराची में तमाम स्कूल बंद करने का ऐलान कर दिया है, और एक आलमी महाज पे भी अच्छी खबर है
ایک تو جنگ بندی ہونے جا رہی ہے, ایک طرف سے روس نے پھر دوبارہ سے ٹھکائی کی ہے یوکرین کی, اور زیلنسکی کل امریکہ پہنچا تھا جہاں پہ ٹرمپ نے منانے کی کوشش کیا کہ تم پیوٹن سے نہیں لڑ سکتے, جنگ بندی پر ایگری ہو جاؤ, کریمیا سے دستبردار ہو جاؤ, نیٹو کا حصہ نہ بنو, جو پیوٹن کہتا ہے مانتے جاؤ, جنگ سے اپنی جان چھڑواؤ. ایک طرف تو وہ ہونے جا رہا ہے نا, دوسری طرف خبر یہ حماس اور دیگر فلسطینی دھڑوں نے مصری اور قطری سازشوں کی پیش کردہ جنگ بندی تجویز کو قبول کر لیا ہے. بیان کے مطابق منصوبے میں 60 روزہ ابتدائی جنگ بندی, یرغمالیوں کی رہائی اور فوری انسانی امداد کی فراہمی شامل ہے. تو یہ اگر دیکھیں ایک طرف تو اچھی بات ہے کہ جنگ بندی ہو رہی ہے, دوسری طرف پتہ کیا ہوگا, اب ٹرمپ کہے گا ابراہیمی اتحاد, ابراہم اکارڈ, تمام عرب ملک اور پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے, تو پھر ایک اور تماشا جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. بہرحال یہ چیزیں جو ہے اب ہونا شروع ہو گئی ہیں, اور جو این ڈی اے ایم یہ جو پاکستان میں بارشیں ہو رہی ہیں, این ڈی اے ایم کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک نے جو آج پریس کانفرنس کی ہے نا, انہوں نے بتایا ہے کہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے ملک بھر میں 670 افراد جان سے گئے اور 1000 سے زائد زخمی ہوئے ہیں. لیکن کچھ آزاد ذرائع سے پتہ چل رہا ہے کہ لاشوں کی تعداد, ابھی ملبے نیچے لوگ کافی دبے ہوئے ہیں, 1000 سے اوپر ہو سکتی ہے. 670 کی جو چیئرمین ہے این ڈی ایم اے کے, انہوں نے اس کی تصدیق کر دی. اب اسلام آباد میں ہوا ہے جی سرنڈر, یہ بڑی خبر بڑی اہم ہے. اسلام آباد میں پچھلے کئی دنوں سے رولا پڑا ہوا تھا, وہ جو ایک مسجد کو راتوں رات شہید کیا گیا, پودے لگائے گئے, پھر وہ مختلف علماء وہاں پہ پہنچ گئے, وہ پھر ایک ڈرامہ اور تماشا اور وہ گرفتاریاں پولیس والے, وہ سب کچھ ہوا نا, ایک ایپیسوڈ پورے ملک نے وہ دیکھی. اب حکومت نے کر دیا سرنڈر. حالانکہ حکومت کہہ رہی تھی کہ ہم نے علماء کو, مولانا فضل الرحمان کو, سب کو اعتماد میں لے کر یہ سب کچھ کیا تھا, لیکن اب بالآخر معاہدہ ہو گیا ہے اور حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑ گیا ہے. ذرا معاہدہ میں آپ کے سامنے رکھ لوں کیونکہ یہ بڑا سینسٹیو ایشو تھا, ہم نے بڑے احتیاط سے جب بھی بات کیا اس ایشو پر کی ہے, لیکن اب معاہدہ ہو گیا ہے تو اب ہم اس پر کھل کے بات کر سکتے ہیں اور معاہدہ بھی آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. آج مورخہ 19 اگست 2025 بروز منگل, مدنی مسجد راول ڈیم چوک اسلام آباد کے قضیہ کے معاملے میں اسلام آباد انتظامیہ اور علماء ایکشن کمیٹی کے درمیان کامیاب مذاکرات کے بعد باہمی مشاورت سے طے پایا ہے کہ نمبر 1 مدنی مسجد کی تعمیر سی ڈی اے 4 مہینوں میں مکمل کرے گی. نمبر 2 اس دورانیے میں باہمی مشاورت سے مدنی مسجد کے مقام پر 5 وقت بعد جماعت نماز کے لیے ترتیب بنائی جائے گی. نمبر 3 50 مساجد سے متعلق جو نوٹیفکیشن جاری ہوا تھا وہ جعلی ہے, اس حوالے سے انتظامیہ نے کوئی لسٹ جاری نہیں کی, یہ محض افواہ ہے کہ 50 مساجد کو اسلام آباد میں گرایا جانا ہے. نمبر 4 اسلام آباد میں آئندہ مساجد کے کسی بھی معاملے میں انتظامیہ علماء ایکشن کمیٹی سے مشاورت کرے گی. تو لہٰذا اسلام آباد کی انتظامیہ کی جانب سے بھی دستخط اس معاہدے پر کر دیے گئے ہیں, اور علماء کی جانب سے مفتی محمد ادریس عزیز, نمائندہ علماء ایکشن کمیٹی, امیر جے یو آئی فے اسلام آباد کی جانب سے اور مختلف گواہان کی جانب سے اس پر جناب دستخط کر دیے گئے ہیں. بشرا بی بی کی بھابھی, بشرا بی بی کے بچوں کی بھی آج ان سے اڈیالہ کے اندر ملاقات ہوئی ہے, لیکن سب سے اہم چیز یہی تھی کہ آج کچھ لوگوں کو جو بھیجا گیا, مخصوص لوگوں کو عمران خان سے ملاقات کے لیے ٹیسٹر لگایا گیا, اور خان نے آج بتایا کہ پچھلے 20 دنوں سے نہ میرے پاس ٹی وی ہے نہ اخبار ہے, مکمل طور پہ آئسولیٹ ہوں, میرے پاس کوئی بیرونی انفارمیشن نہیں آ رہی, کوئی ملاقات نہیں ہو رہی, کوئی ٹی وی نہیں ہے, کوئی اخبار نہیں ہے, کوئی ریڈیو نہیں ہے, کوئی چینل نہیں ہے میرے پاس انفارمیشن کا. اور ظاہر علی بخاری صاحب کو پھر ایک آدھے بندے کو بھیجا گیا, ذرا ٹیسٹر وہ چیک تو کر کے آؤ, اب ٹوٹا ہے کہہ دی یا نہیں ٹوٹا, کیا موقف ہے, کیا بنا, وہ کالم شالم اتنی محنت. تو خان نے کہا ایبسلیوٹلی ناٹ, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب یہاں پہ کوئی یوٹیوبر تو جا کر نہیں خان کو بتا رہا, خان صاحب ہم تارا مسیح ہیں, ہماری بات نہ مانے, ڈیل کر لیں. خان نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. خان نے کہا مشکل وقت ہے, ہمیشہ نہیں ہوگا, اندھیری رات ہے, صبح بھی ہوگی. تو سہیل وڑائے صاحب اب ذرا مزید کالم لکھ لیں. پاکستان زندہ باد.